अस्सलाम वालेकुम। तल्ख व शीरी के साथ मैंगल लव यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह कराची की सूरत हाल के हवाले से नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, पूरे सिंध में बिलखसूस कराची में एमक्यूएम की सरगर्मियाँ बहाल किसी हद तक हो गई हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान ने अपना नेटवर्क मजबूत करना शुरू कर दिया है। एमक्यूएम पाकिस्तान के मरकज़ी रहनुमा सिंध के दौरे पे जा रहे हैं। आइंदा आने वाले इलेक्शन में एमक्यूएम पाकिस्तान भरपूर हिस्सा लेगी, मगर इस सूरत हाल में एमक्यूएम लंदन के अल्ताफ हुसैन ने भी अपनी तंजीम को शहर कराची में फाल कर लिया है। इसी तरीके से एमक्यूएम हकीकी ग्रुप अपने सरगर्मियां तेजी से शुरू कर दी हैं। उन्होंने भी कारना मीटिंग और जलसे शुरू कर दिए हैं अपने इलाकों में। तो आइंदा आने वाले इलेक्शन में कराची में बड़ा कांटे का मुकाबला होगा। इसी ज़िमन में पीटीआई भी अपनी सरगर्मियां जारी रखेगी। जमात इस्लामी तो कराची की जो सूरत हाल में एमक्यूएम के ग्रुपों का बड़ा अहम किरदार होगा। अल्ताफ हुसैन जो एमक्यूएम के उस ग्रुप की नुमाइंदगी करते हैं जिस पे इस वक्त पाकिस्तान में गैर एलानिया पाबंदी है, उनकी सरगर्मियां बहाल हो गई हैं किसी हद तक, और उसमें रुकावट डालने की कोशिश कर दी गई है। और सिंध में उन पे रैली निकालने पे या उनकी सियासी में पाबंदी लगा के उनके कुछ कारकुनान को भी गिरफ्तार भी कर लिया गया है। आखिरी खबरें आने तक उनको रिहा भी कर दिया गया जमानत पे अदलिया ने। तो मैं समझता हूँ अदलिया का शहर में बड़ा अहम किरदार होगा। सिंध हाई कोर्ट और इस तरह के जो अदलिया में अगर कोई केस जाते हैं तो उनको भी इस पे नोटिस लेना चाहिए शहर की सरगर्मियों पे। इसके अलावा सूबे सिंध की निगरान हुकूमत जो आगे आएगी, मैं ये समझता हूँ ये जो सरगर्मियों का आगाज हुआ है, जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत चली जाएगी, यानी कि निगरान हुकूमत का नया सेटअप बन जाएगा, तो इसमें ये तंजीमें ज़्यादा फाल हो जाएंगी। और जिन पार्टियों पर गैर एलानिया पाबंदी है, जिन्होंने अपनी सरगर्मियों का आगाज कर दिया है एमक्यूएम अल्ताफ ग्रुप ने, वो अल्ताफ हुसैन मुसलसल सोशल मीडिया पे अपनी कार्रवाई का आगाज रखे हुए हैं, सियासी सरगर्मियाँ जारी सारी रखे हुए हैं। तो माजी में वो बाइकाट करते रहे तो उनका असर पड़ा बाइकाट का, और एमक्यूएम को काफ़ी पाकिस्तान को वोट कम पड़े। वोट तो पड़ते हैं एमक्यूएम को, मगर वोट कम पड़ते हैं। इससे ये जाहिर होता है कि उनका असर रसूख शहर कराची में मौजूद है। तो इस सूरत हाल को देखते हुए कराची के अंदर और ज़िला इंतज़ामिया और सिंध हुकूमत क्या किरदार अदा करती है। उसने तो अपना किरदार जाहिर कर दिया कि उन्होंने गिरफ्तारी करके किसके इमा पे उन्होंने गिरफ्तारी की और किसने उनको ये कहा कि इनको कानून को ये हाथ में ले रहे हैं और आप उनको पकड़े रैली निकालने वालों को। बहरहाल कानून की हरकत जब किसके खिलाफ कानून हरकत में आ जाए, किसी के खिलाफ बिल्कुल हरकत में नहीं आता। कानून की अपनी मर्जी है, बल्कि हुकूमत सिंध की भी बात जगह अपनी मर्जी का, हालांकि कानून का उनको सबको पासदारी करनी चाहिए। उनको भी सब तमाम पार्टियों से जो गैर कानूनी काम कर रही हैं या गैर आईनी गैर सियासी सरगर्मियों में मुलविस उन पर कार्रवाई करनी चाहिए। मगर देखा ये गया है कि अपने मफाद के लिए किसी सियासी पार्टी को सरगर्मी करने की इजाज़त दे दी जाती है, अपने मफाद में किसी वक्त उस पर गिरफ्त कर दी जाती है उनकी। तो हालिया दिनों में इनको आज़ादी किसने दी, और जिस पे गैर एलानिया पाबंदी थी, और उसके बाद फिर उन पर उनको काबू कैसे किया, उनको गिरफ्तार कैसे किया गया, उनकी रैली के लिए मुकदमात कायम किए गए। तो ये चे मायने दारत, इसके कुछ समझ नहीं आता कि आखिर सिंध हुकूमत क्या है। मेरे ख्याल में और जो हमारे मुबसरीन सियासी उन्होंने ये कहा है कि गैर सरकारी तौर पर गैर एलानिया तौर पर जिस तरह पाबंदी लगाई गई थी, उसी गैर एलानिया और गैर सरकारी तौर पर एमक्यूएम लंदन को लगता यह है कि इजाज़त दे दी गई है या उनको अपनी सरगर्मियाँ जारी किसी दायरे में रह के इजाज़त दी गई है। तो उन्होंने उसी दायरे में अपनी वो सरगर्मियाँ जारी और सारी रख रहे हैं, और रैली निकाल रहे हैं, बैनर लगा रहे हैं, पम्फलेट लगा रहे हैं, तकसीम कर रहे हैं। इसी तरह गोश्त तकसीम किया अल्ताफ हुसैन की शक्ल वाली थैलियों में। तो ये सब सरगर्मियों की इजाज़त तो किसी ने लाजमी उनको दी, या किसी ने कबूतर की तरह आंखें बंद की कि भाई चलो जो हो रहा है सो होने दो।
تو کہنے کا مقصد بہرحال ہم یہی کہیں گے کہ قانون اگر ان کو اجازت دیتا ہے، عدلیہ اجازت دیتا ہے جس بھی پارٹی کو، چاہے اس میں MQM ہو یا کوئی اور جماعت ہو، تو اس کو اپنی سرگرمیاں جاری ساری رکھنی چاہیے، اور اس پہ اعلانیہ اگر پابندی ہے یا اس پہ سرکار کی طرف سے، تو ان کو سرگرمی جاری نہیں، کیونکہ اگر وہ اپنی سرگرمی جاری رکھیں گے کسی کے کہے پر، پھر وہی جو ہے عناصر ان کو روک دیتے ہیں، تو اس طرح سے نفرتیں پھیلتی ہیں اور کشیدگی میں شہر میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو جب تک ان کو قانونی طور پر اجازت نہ ملے، MQM لندن کو اپنی سرگرمیاں جاری نہیں رکھنی چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں اس میں ان کا مفاد بھی ہے اور اسی میں ہی کشیدگی بھی شہر میں کم ہوگی۔ تو یہ صورتحال سندھ حکومت کو بھی پہلے ہی نوٹس لے لینا چاہیے۔ اب نگراں حکومت آ جائے گی جس کے وزیر اعلیٰ غالباً ایک نام آ رہا ہے ممتاز علی شاہ جو بیوروکریٹ ہے، تو لازمی اب نگراں حکومت میں یہ تمام تنظیمیں اپنا سرگرمیاں جاری ساری رکھیں گی۔ اب کس حد تک کا ان کا رول ہوتا ہے اس میں، کراچی کی سیاست پہ نگراں حکومت کا کتنا کنٹرول ہوتا ہے؟ مجھے یاد ہے کہ ماضی میں ایک مرتبہ نگراں حکومت یہاں تھی، داؤد پوتا ایک صاحب تھے، ریٹائر ایڈمرل تھے، تو ان کی فضائیہ کے میرا خیال، تو ان کی یہاں حکومت قائم تھی، بے نظیر کا سانحہ ہو گیا، بے نظیر کو شہید کر دیا، تو شہر میں جو گاڑیاں جو ہوا وہ تمام تاریخ کا حصہ بن گیا ہے۔ تو نگراں حکومت ایسی بھی آنکھیں بند کر کے بیٹھتی ہے، تو میں یہ کہوں گا جو بھی نگراں حکومت آ رہی ہے وہ آنکھیں کھلی کر کے رہے، شہر کے متحرک گروہ جو سیاست کر رہے ہیں اور سیاست میں نئی انٹریز ہو رہی ہیں یا پرانی انٹریز دوبارہ ہو رہی ہیں، تو ان پہ کڑی نگاہ رکھے اور کسی طرح بھی مخالف دھڑے ایک دوسرے سے ٹکراؤ کی پالیسی پہ نہ جائیں، اور کسی طرح یہاں شہر میں قحط و خون کا بازار گرم نہ ہو۔ ایک بھی آدمی ایک جانب سے کسی کو بھی کوئی گولی لگی یا کسی کو بھی کسی نے نشانہ بنایا یا کہیں جھگڑا ہوا، MQM کے گروپوں کی میں بات کر رہا ہوں، تو شہر کی فضا ایک دم خراب ہو جائے گی اور پھر یہ کسی کے قابو میں نہیں ہوگی، اور نگراں حکومت ویسے ہی کمزور حکومت ہوتی ہے۔ تو نگراں حکومت کو چاہیے اس حوالے سے کڑی نگرانی کرے، تمام سیاسی تنظیموں کو الیکشن بھی کرایا گی وہ حکومت، تو لازمی الیکشن میں شفاف الیکشن کے لیے ضروری ہے کہ شہر میں امن ہو، امن قائم ہو، امن و امان باہر رہے، اور سب سے اہم بات شہر میں تمام سیاسی جماعتوں کو جن کو قانونی طور پہ اجازت مل جائے سیاسی سرگرمی کرنے کی، ان کو بھرپور حصہ لینے کی اجازت دی جائے اور فل پروف انتظامات کیا جائیں، یعنی کہ الیکشن کو شفاف بنانے کے لیے نگراں حکومت کو چاہیے کہ، اور سیکورٹی کو نگراں حکومت میں یہ جرائم جو ہو رہے ہیں شہر میں، ڈکیتیاں ہو رہی ہیں شہر میں، اس طرح سے ایسا ماحول پیدا کیا جائے کہ کراچی میں خصوصاً صوبہ سندھ میں ایسا الیکشن ہو جو تاریخی الیکشن ثابت ہو، اور سندھ حکومت کو لوگ خراج تحسین پیش کریں، بالخصوص نگراں حکومت کو۔ تو میں یہ سمجھوں گا نگراں حکومت پہ بھی سندھ کی تمام سیاسی پارٹیوں کو متفق ہونا چاہیے، جو نام آئے اس پہ تمام سیاسی جماعتوں سے اگر یہ لوگ پیپلز پارٹی حوصلہ کر لے، مشاورت کرے اور ان کو ایسا نام منتخب کر کے لایا جائے جس پہ تمام لوگوں کا اتفاق رائے ہو، تو اسی میں شہر میں بڑا اچھا نظام قائم ہو جائے گا اور تمام سرگرمیاں سیاسی اور سماجی جاری و ساری رہیں گی۔ اسی میں شہر کی بقا ہے، شہر کی بھلائی ہے، اور شہر کی بھلائی کے لیے میئر کراچی بھی منتخب ہو گئے ہیں اور یقیناً وہ بھی ایک اچھی طرف قدم بڑھائیں گے، اور تمام شہر کے محب وطن اور امن دوست عوام ان کے ساتھ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں تمام سیاسی پارٹی کو MQM سمیت جماعت اسلامی سمیت تمام جو یہاں کے اسٹیک ہولڈر ہیں ان کو ان کا ساتھ دینا چاہیے کراچی کی۔ یہ ان کا ساتھ نہیں ہوگا، یہ کراچی کا ساتھ دیں گے آپ سب کا کراچی ہے، کراچی ہم سب کا کراچی ہے، اس کی فلاح بہبود کے لیے کام کرنا چاہیے، سب کو مل جل کر کام کرنا چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔